अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये वीडियो मालूमाती वीडियो है हांगकांग के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हांगकांग है क्या ये एक मुल्क है, क्या ये एक शहर है, इसकी जुबान कौन सी है, क्या पाकिस्तान और हिंदुस्तान के लोग यहाँ आ सकते हैं, अगर आए तो यहाँ की कौन कौन सी जॉब्स कर सकते हैं, यहाँ पे बेस्ट बिजनेस कौन सा है, और अगर आप यहाँ पे PhD करने के लिए तशरीफ लाते हैं तो कौन कौन सी यहाँ पर यूनिवर्सिटी मशहूर है, कौन कौन से इंटरनेशनल स्कूल्स हैं, क्या यहाँ पे मस्जिद है, क्या यहाँ पे इमाम बारगाह है, गुरुद्वारा है, मंदिर है, मुख्तलिफ कम्युनिटीज के लोग हैं। इस हवाले से ये मेरी वीडियो बहुत अहम है, आप जरूर देखिएगा। सबसे पहले नाम की बात करते हैं तो हांगकांग बुनियादी तौर पर जो लफ्ज है उसका मतलब है खुशबूदार बंदरगाह, और ये कैंटोनीज जो यहाँ की जुबान है उसका लफ्ज है, और ये 263 जजीरों पर मुश्तमिल है। और दुनिया में हांगकांग माना जाता है अपनी इकोनॉमी की वजह से, मजबूत मईशत की वजह से, और यहाँ पर इसको कहा जाता है द सिटी ऑफ बिलियनियर्स। दुनिया में तकरीबन जितने बिलियनियर्स हैं उनमें से 100 से ज्यादा का ताल्लुक हांगकांग के साथ है, और यहाँ पर एक बिलियनियर हैं जो दुनिया भर में मशहूर हैं। बहरहाल, और कहा जाता है कि चाइना को भी गुर्बत से निकालने में हांगकांग का बहुत ज्यादा किरदार था, बहुत ज्यादा अहम किरदार अदा किया चाइना की गुर्बत दूर करने में हांगकांग ने। और 263 जजीरों पर यह मुश्तमिल है, इसलिए ये कुदरती हवाले से बहुत ज्यादा खूबसूरत है। यहाँ पे आपको खूबसूरत पहाड़ मिलेंगे और मेरे पीछे खूबसूरत समुंदर मिलेगा, और जगह जगह यहाँ पर आप 5 मिनट भी चलेंगे तो आपको बेहतरीन समुंदर या बंदरगाह या खूबसूरत नजारा देखने को मिलेगा। करेंसी इसकी हांगकांग डॉलर है, HKD उसका कहा जाता है, और पाकिस्तान में वो 36 रुपए की है, हिंदुस्तान में तकरीबन 11 रुपए की है, और बांग्लादेश में तकरीबन 15 रुपए की है। और यहाँ पर जो एवरेज सैलरी है वो 15,000 हांगकांग डॉलर महाना से लेकर 20,000 हांगकांग डॉलर महाना तक है। यानी आप इसको कन्वर्ट कर लें कि आप अगर हांगकांग आते हैं तो आप एक माह में अगर 15,000 डॉलर कमाते हैं महाना, या 20,000 हांगकांग डॉलर कमाते हैं, तो आप कितना ज्यादा कमा सकते हैं। हिस्ट्री इसकी कुछ यूं है कि ये कॉलोनी थी, हांगकांग जो थी वो यूके की, और 1997 में चाइना ने इसे हांगकांग को खरीदा किससे, यूके से, और 50 साल के लिए यहाँ पर हुक्मरानी के हकूक हासिल किए। और इसी तरह चाइना ने मकाओ खरीदा पुर्तगाल से, और मुख्तलिफ मुआहदे उनके तय हुए, और तब तक 2047 तक अब जो हांगकांग है इसकी हुक्मरानी का हक जो है वो चाइना के पास है। इसलिए इसका जो नाम है वो आता है हांगकांग SAR, यानी हांगकांग इज द स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरी या रीजन ऑफ पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, इसलिए इसके नाम के आगे SAR लगता है। यहाँ की जुबान की बात की जाए तो यहाँ की जो जुबान है वो कैंटोनीज है और पतुंगवा है, इसलिए जो पाकिस्तानी या हिंदुस्तानी या नेपाली या जो भी गैर मुल्की यहाँ आते हैं उनको बहुत ज्यादा मुश्किलात होती है यहाँ की जुबान के हवाले से। तो इसलिए आप कोशिश करें, अगर आपका यहाँ का वीजा लगता है या आपने यहाँ आना है तो आपको कम से कम इंग्लिश जरूर आनी चाहिए, क्योंकि कम से कम अगर आप कैंटोनीज नहीं बोल सकते, पतुंगा नहीं बोल सकते, तो इंग्लिश आपको ऐसी जुबान है जो लोगों के साथ कम्युनिकेट करने में मदद करेगी। सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप हांगकांग आते हैं तो क्या यहाँ पर मस्जिद मौजूद है? जनाब, बिल्कुल मस्जिद मौजूद है। 10 से ज्यादा मसाजिद मौजूद हैं, 2 से ज्यादा इमाम बारगाह यहाँ पे मौजूद है, जहाँ पे मुसलमान जो हैं वो मुख्तलिफ मसालत की अपनी मजहबी रसूमात अदा करते हैं। यहाँ पर बेहतरीन वेंचाई में गुरुद्वारा है जो सिख मजहब के हवाले से मशहूर मारूफ है। यहाँ पर मंदिर मौजूद हैं, और इसके अलावा बुद्ध मजहब की बात करी जाए तो उनके लिए बेहतरीन टेम्पल मौजूद हैं। तो मुख्तसर ये कि दुनिया के हर मजहब की इबादत गाह जो है वो हांगकांग में बुनियादी तौर पर, हांगकांग को चाइना जिस नजरिए के तहत चलाता है उसको कहते हैं 1 कंट्री 2 सिस्टम। मुख्तलिफ पॉइंट्स मैंने बनाए थे उस हवाले से बात। रेजिडेंस, जी हाँ, यहाँ पे रेजिडेंस का एक इशू है कि आपको बहुत छोटे छोटे फ्लैट्स या अपार्टमेंट्स में रहना पड़ता है। तो ये आपने ज़हन में रखना है यहाँ पर आने से पहले कि आपको मैक्सिमम अगर यहाँ पे घर मिलेगा सिटी के अंदर, कंट्री के अंदर। ये एक ही शहर है बेसिकली जिसकी आबादी तकरीबन 76 लाख है, और ये दुनिया का वो मुल्क है जिसको हर साल उसकी आबादी से ज्यादा सयाह विजिट करते हैं। इसको सिटी ऑफ कंक्रीट भी कहा जाता है, इसको द सिटी ऑफ बिलियनियर्स भी कहा जाता है। यहाँ पे एवरेज सैलरी भी मैंने बताई। जॉब्स की बात करें तो जॉब्स यहाँ पर आप तलाश कर सकते हैं। एक बड़ी मशहूर मारूफ वेबसाइट है जॉब्स DB के जरिए पाकिस्तान में बैठ के आप अप्लाई करें, और उसके बाद आप 1 मंथ का नोटिस देकर वीजा अप्लाई कर सकते हैं। ये भी एक तरीका है जॉब्स DB।
ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ویب سائٹ بتا رہا ہوں. دوسرا لنکڈن یہاں پہ چلتی ہے. سوشل میڈیا کی بات کریں تو ہانگ کانگ میں ہر قسم کا سوشل میڈیا چلتا ہے سوائے ایک ایپ کے، اور دیٹ از ٹک ٹاک. ٹک ٹاک یہاں پہ بین ہے. تو جتنے بھی ٹک ٹاکر پاکستانی ہیں یا ٹک ٹاکر ہندوستانی ہیں وہ یہاں آنے سے پہلے یہ جان لیں کہ ہانگ کانگ میں ٹک ٹاک بین ہے. ٹورسٹ اسپاٹس جناب 263 جزیروں پر مشتمل یہ خوبصورت ملک ہے. تھوڑا سا چلیں تو ایک سمندر آ جاتا ہے جیسے میرے پیچھے ہے. تو جناب ایسا ہے کہ بہت خوبصورت ہے یہ. وینیو آف اسٹار جائیں آپ، بدھا کا مجسمہ دیکھیں آپ، وکٹوریا ہاربر جائیں، 263 جزیرے دیکھیں، اور یہاں پر آپ بہترین سے بہترین کلیئر واٹر بے بیچ دیکھیں، ڈیپ واٹر بے بیچ دیکھیں. اور میرے اب ذہن میں نہیں ہے لیکن بہت زیادہ پہاڑ، جزیرے، خوبصورت سے خوبصورت مقامات ہیں جناب. اور پوری دنیا میں ڈزنی لینڈ ایک دو ملکوں میں ہے تو ہانگ کانگ وہ ملک ہے جہاں پہ ڈزنی لینڈ بھی ہے. پھر یہاں کا سینما بہت اچھا ہے. بیسٹ بزنس یہاں پہ جو ہے وہ ہے جناب فوڈ کا. یہاں پہ آپ فوڈ کام کر سکتے ہیں. اگر پاکستانی اور انڈین یہاں آنا چاہتے ہیں تو آپ آ کے یہاں پہ فوڈ ڈلیوری کا کام کریں. یہاں پہ کیٹا پر کام کریں، فوڈ پانڈا پہ کام کریں. آپ 15 سے 20 ہزار ہانگ کانگ ڈالر 8 سے 10 گھنٹے کام کر کے ایزیلی کما سکتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہاں پر حلال فوڈ یا انڈین فوڈ ملتا ہے؟ جی ہاں، دیسی فوڈ ملتا ہے. یہاں پہ بے شمار انڈین ریسٹورینٹ ہیں، نیپالی ریسٹورینٹ ہیں، اور پاکستانی چکوال، اٹک، راول پنڈی کے لوگوں نے یہاں پر باقاعدہ بہت زیادہ ریسٹورینٹ ڈالے ہوئے ہیں جن میں بہترین سے بہترین حلال فوڈ ملتا ہے، دیسی فوڈ ملتا ہے. پی آر، جی ہاں، یہاں کی پی آر لینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 7 سال یہاں پہ ورکنگ ویزا پر گزارتے ہیں. 7 سال آپ نے کام کر کے گزارنے ہیں تو یہ لوگ آپ کو پی آر دے دیتے ہیں. اور اگر یہاں کی آپ کو پی آر مل جاتی ہے تو ان کا پاسپورٹ دنیا کے ٹاپ 15 پاسپورٹ میں آتا ہے. اور اس پاسپورٹ کی طاقت یہ ہے کہ آپ دنیا کے 130 سے 140 ممالک کو بغیر ویزا کے وزٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، لیکن اس کے حوالے سے کسی اور ویڈیو میں تفصیل سے بتاؤں گا. اور آخری ویڈیو ہے، آخری جو پوائنٹ ہے اس ویڈیو کا وہ ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے کیا کیا معاملات ہیں. تو جناب پہلے تو میں اسٹوڈنٹس بچوں کے لیے بات کروں گا. تو جناب دنیا کا ہر انٹرنیشنل سکول یہاں پر موجود ہے. سنگاپور انٹرنیشنل سکول ہے، آسٹریلین انٹرنیشنل سکول ہے، امریکن انٹرنیشنل سکول ہے، ناروے کا انٹرنیشنل سکول ہے. پھر مسلم مدرسے ہیں، اگر آپ نے مدرسے میں اپنے بچوں کو بھیجنا ہے تو مدرسے ہیں. پھر ہر جگہ پر آپ دیکھیے گا کہ چھوٹے چھوٹے سکول ہیں جو اسپانسر کیے جاتے ہیں چائنیز کی طرف سے اور مختلف این جی اوز کی طرف سے. اب بات کرتے ہیں یہاں کے اسکالرشپ کی. تو جناب یہاں کا بہترین اسکالرشپ ہے ہانگ کانگ PhD فیلوشپ اسکیم جو ہر سال آتی ہے. اور اگر آپ نے کروڑ پتی بننا ہے تو آپ ہانگ کانگ PhD فیلوشپ اسکیم پر اپلائی کریں اور دنیا کی بہترین یونیورسٹیاں، تو یونیورسٹی آف ہانگ کانگ، CG یونیورسٹی اور ہانگ کانگ بیپٹسٹ یونیورسٹی میں اپلائی کریں. اور جناب کروڑ پتی بننے کا نایاب موقع ہے کہ آپ ماسٹرز کی بجائے ہانگ کانگ میں PhD فیلوشپ کے لیے اپلائی کریں. اس سے بہترین ذریعہ نہیں ہے یہاں آنے کا. اسی کے ساتھ میں اس پیغام کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ میں نے اتنی ریسرچ کے بعد یہ ویڈیو بنائی ہے. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، اور جناب کمنٹ سیکشن میں آپ کا کوئی سوال ہے ضرور کیجئے گا. اپنے میزبان وفا عباس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.